बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। 2 रोज़ा जरगा होगा जिसमें KPK के तमाम जो मुख्तलिफ वहाँ के वो हैं बुजुर्ग, उनको जो भी कहते हैं, जो मिशरान हैं, बुजुर्ग हैं, जो उनके रहबर हैं, रहनुमा हैं, जो फैसला करने वाले हैं, उनको बुलाया जाएगा और 2 दिन का जरगा KPK में किया जाएगा। लेकिन उसके ऊपर अभी वो फाइनल हुआ। जो फाइनल हुई है वो 2 चीज़ें हुई हैं। एक, मौलाना फजल रहमान मिशरान के साथ एक जरगा करेंगे KPK में, और दूसरी जो चीज़ फाइनल हुई है वो ये हुई है कि इस्लामाबाद में एक 2 रोज़ा, आप उसे सेमिनार कहिए, कॉन्फ्रेंस कहिए, कुछ भी आप उसको नाम दे दीजिए, 2 रोज़ा एक इवेंट का इनेकाद किया जा रहा है। ये माह रमज़ान से पहले होगा और इसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के नुमाइंदों को बुलाया जाएगा, इसमें तमाम स्टेक होल्डर्स को बुलाया जाएगा, इसमें साथी तंजीमों को बुलाया जाएगा, इसमें डिजिटल मीडिया वालों को बुलाया जाएगा, इसमें लापता अफराद की मूवमेंट चलाने वालों को बुलाया जाएगा, इसमें दानिशवरों को बुलाया जाएगा, इनमें मुफक्किरीन को बुलाया जाएगा, मुस्तनिफीन को बुलाया जाएगा। पाकिस्तान को बचाने के लिए जो भी शख्स अपना किरदार अदा कर सकता है उसको बुलाया जाएगा। 2 दिन की ये जो तकरीब होगी इसमें सब आके स्पीचेस करेंगे, सब आके और पाकिस्तान के इस वक्त हकीकी जो मसाइल हैं उसके बारे में अपनी अपनी राय देंगे और सजेशन देंगे कि उसका हल क्या है। 2 दिन की ये जो तकरीब है, जब सब तकरीरें कर लेंगे, सब तजावीज़ दे देंगे, तो फिर एक मुश्तरका एजेंडा तय होगा, एक लाहे अमल तय होगा कि हमारे सामने ये पाकिस्तान के 20-25 मसाइल सामने आए हैं और ये मुजवज़ा उसका हल सामने आया है। और इस लाहे अमल पे हम सब ये इत्तफाक करते हैं, पाकिस्तान के दानिशवर, मुफक्किरीन, शोरा, सहाफ़ी, डिजिटल मीडिया वाले, सियासी जमातों वाले, मजहबी जमातों वाले, हम सब इस लाहे अमल पर एतमाद करते हैं कि क्योंकि मुल्क की बका और सलामती इस वक्त खतरे में है, दहशतगर्दी का राज है, वफाक का कंट्रोल बलोचिस्तान और KPK के आधे एरियाज में नहीं रहा, तो हम ये समझते हैं कि इसका हल ये है और इस हल के लिए अब हम ये चीज़ें करेंगे। तो ये जो चीज़ है ये इतनी खौफनाक हो सकती है वफाकी हुकूमत के लिए कि अगर 2 दिन के इस इवेंट में ये तय हो जाता है कि पाकिस्तान की बका और सलामती के लिए, पाकिस्तान को बचाने के लिए, खुदा न खास्ता पाकिस्तान को टूटने से बचाने के लिए, पाकिस्तान को आगे ले जाने के लिए अब नए इंतखाबात नागुज़ीर हैं, मौजूदा हुकूमत को घर भेजना नागुज़ीर है, तो फिर जब सब इस बात पे सबका कंसेंसस हो जाएगा तो फिर मौलाना फजल रहमान पीछे नहीं हट सकेंगे। फिर हो सकता है एक डेडलाइन दे दी जाए और उस डेडलाइन में हुकूमत को ये डेडलाइन दे दी जाए, महीने की, 1.5 महीने की, 2 महीने की, कि आपको ये हम टाइम दे रहे हैं, इन 2 महीने में आप असम्बलियों को ख़त्म करें, आप इलेक्शन कमीशन नया तश्कील दें, आप जो है वो साफ शफाफ इंतखाबात का ऐलान करें, और अगर आपने ये ना किया तो हम सब इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। तो ये चीज़ भी हो सकती है। लिहाजा ये बहुत ही बड़ा एक इवेंट शहर इक़्तिदार में होने जा रहा है और ये हुकूमत के लिए बहुत तशवीशनाक होगा, क्योंकि इसमें इंटरनेशनल मीडिया को भी बुलाया जा रहा है और इसकी जो डिटेल्स हैं वो इंग्लिश में सारी तैयार करके इंसानी हकूक़ की तंजीमों को, इंटरनेशनल मीडिया को पाकिस्तान से बाहर भेजी जाएंगी और ये लाइव यूट्यूब चैनल्स के ऊपर आएगा। ये इवेंट ओवरसीज़ पाकिस्तानी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कहा जाएगा कि आपने इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके और आपने वहाँ पे भी पाकिस्तान ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के दरमियान जो है इसको फ्लोट करना है, उनकी भी आरा लेनी है, उनकी भी तजावीज़ देनी है। तो ये वो सारी चीज़ें हैं। और साथ ये भी हुआ कि मौलाना फजल रहमान साहब और तहरीक इंसाफ के दरमियान अगर कोई गलतफहमी है तो उनको दूर करने के लिए कुछ चीज़ें जो है वो की जाएंगी। तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट जो है वो होने जा रही है इस्लामाबाद में। और ये मैं 2 चीज़ों को अब मैं बहुत संजीदा समझता हूँ। एक, KPK में जुनैद अकबर जो आए हैं और पंजाब में अली हमजा आई हैं, अगली वीडियो में मैं बताऊँगा इमरान खान ने इन दोनों को क्या पैगामात भेजे हैं। और दूसरा जो है वो इमरान खान साहब, वो तो मैं बताऊँगा आपको। और एक वो चीज़ कि दोबारा PTI आ सकती है सड़कों पर। दूसरा, ग्रैंड अपोजिशन अलायंस जो कुछ ये 2 दिन का इवेंट करने जा रहा है, ये हुकूमत के लिए कोई इसमें ये समझें कि कोई इतनी वो बात नहीं है कि वो इसको इतना ईजी ले। चीज़ें इनके लिए ख़राब होने जा रही है। तीसरा, महाज़ ऑलरेडी गर्म है सुप्रीम कोर्ट का, जजेस का, हाई कोर्ट का, और वो इन जजेस को इस चीज़ का बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि इसमें अदलिया की आज़ादी की भी बात होगी, जजेस के जिस तरह लाया जा रहा है, कोर्ट पैकिंग उस पर भी बात होगी, पीका के ऊपर भी बात होगी, इंसानी हकूक़ की पामालियों पर भी बात होगी, और जो कुछ मुल्क के अंदर जबर बर्बरियत फस्तायत है उस पर भी बात होगी। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह के इमाम साहब का आमीन आसरो। और मैंने जिस तरह से आपको अर्ज़ किया है कि मामला अब सिर्फ इमरान खान की रिहाई नहीं है, अब बात उससे आगे निकल गई है। अब सवाल हो रहा है पाकिस्तान की बका और सलामती के लिए सबका किरदार अदा करना। और ये बात अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने उस दिन कही थी कि पाकिस्तान के तमाम लोगों को अपना किरदार अदा करना होगा, कोई इससे कता ताल्लुक नहीं रह सकता। हर पाकिस्तानी को अब ये बात समझनी होगी कि इस हुकूमत ने मुल्क को वहाँ पे ला खड़ा किया है जहाँ पे खुदा न खास्ता मुल्क की बका और सलामती पे बातें होने लग गई हैं। अल्लाह ताला करम करेगा, मुल्क को कुछ नहीं होगा, मुल्क की बका, मुल्क रहेगा इंशाल्लाह। लेकिन उसके लिए हर पाकिस्तानी को अपना किरदार अदा करना पड़ेगा और उस किरदार के लिए अब ये अपोजिशन, ग्रैंड अपोजिशन अलायंस जो है वो एक मुश्तरका लाहे अमल तय करने जा रहा है, जो कि मैं समझता हूँ हुकूमत के लिए बहुत खौफनाक और खतरनाक। इमरान खान साहब से डेली तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा मिलते हैं और PTI की इंटरनल पॉलिटिक्स पर बात होती है, लेकिन मैं बहुत गुरेज करता हूँ
اس کی 2 وجوہات ہیں، کیونکہ وہاں پہ چیزیں تو بہت ساری ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن جب ہم اس کو رپورٹ کرتے ہیں تو ایک تاثر جاتا ہے کہ جیسے ہم کسی ایک گروپ کے کہنے پہ دوسرے گروپ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، کیونکہ تحریک انصاف کے اندر گروپنگ ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ لیکن اب کیونکہ 3-4 چیزوں پہ بہت زیادہ ڈسکشن ہو رہی ہے، حماد اظہر صاحب پر، علی امین گنڈا پور صاحب پر، عالیہ حمزہ صاحبہ پر، جنید اکبر صاحب پر، تو میں نے سوچا کہ چلیں آپ کو میں اپنی جو میری انفارمیشن ہے وہ بتا دیتا ہوں، اور میں ایک چیز یہ کہوں گا کہ آپ نے میرا یہ ولاگ آپ نے بالکل اپنے پاس سیو رکھنا ہے، اور آپ کی اگر تحریک انصاف کے کچھ رہنماؤں تک رسائی ہے تو آپ جب آف دا ریکارڈ ان سے پوچھیں گے تو وہ آپ کو ان باتوں کی تصدیق کریں گے۔ میں نے جیسے لاسٹ ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ میں نے 4-5 لوگوں سے بات کی ہے، سب سے بات کرنے کے بعد جن چیزوں کی 100% کلیئرٹی ہے وہ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ شروع کرتے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب پر، کہ علی امین گنڈا پور صاحب پر عمران خان صاحب کا اعتماد ہے نہیں ہے، کیا وہ ان کو تبدیل کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں ایک چیز بہت کیٹیگوریکل ہے، اور وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو علی امین گنڈا پور صاحب پر بالکل اعتماد نہیں رہا، لیکن کیا وہ ان کو تبدیل بھی کرنے جا رہے ہیں؟ تو اس حوالے سے ابھی کوئی عمران خان صاحب نے اپنا مائنڈ ڈسکلوز نہیں کیا، لیکن جو عمران خان صاحب کو ملنے والے رہنما ہیں وہ کہتے ہیں جی کا جانا ٹھہر گیا ہے، اور اس کی وجوہات بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اور ایک چیز میں اور آپ کو بتا دوں کہ اگر عمران خان صاحب علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے جو کچھ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے، باہر چل رہا ہے، اور اگر عمران خان صاحب کو ان کے اوپر مکمل اعتماد ہوتا تو عمران خان سب سے پہلے فوری طور پہ پارٹی کو کہتے کہ جا کے اور یہ بیان دیں کہ مجھے علی امین گنڈا پور پر مکمل اعتماد ہے، اور اس کے حوالے سے چلنے والی تمام باتیں وہ غلط ہیں۔ عمران خان صاحب کو کیوں علی امین گنڈا پور صاحب پر اس وقت مکمل طور پر وہ عدم اعتماد ہے، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب کے پاس واپسی کا راستہ موجود ہے۔ اگر وہ آج عمران خان کے ساتھ سنسیئر ہو جائیں، اخلاص سے چل پڑے، تو ان کا ٹھہرنا ممکن ہے، ورنہ ان کا جانا یہ طے ہے۔ عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب مکمل طور پر اداروں کے ساتھ مل چکے ہیں، اور وہ چیزیں نہیں کر رہے، اگریسو، پریکٹیکل، زبانی کلامی نہیں۔ یہ آپ نے دیکھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے جو سپیچ کی 8 فروری کو بہت سخت تھی، جہاں انہوں نے کہا کہ ایسی ریاست میں ہم تھو کرتے ہیں، بہت سخت بات تھی، لیکن کوئی ان کو سوشل میڈیا پہ پذیرائی نہیں ملی۔ ہمارے جن دوستوں نے ٹویٹر کے، سوشل میڈیا کے ان کے ٹویٹس کیے علی امین گنڈا پور صاحب کے خطاب کے، ان کے کمنٹس جا کے آپ پڑھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ 70-80% لوگ علی امین گنڈا پور صاحب کو برا بھلا کہہ رہے تھے، اور یہی چیز ہم نے جا کے گراؤنڈ پہ دیکھی ثوابی جلسے میں کہ ان کے حوالے سے سینٹیمنٹس لوگوں کے ٹھیک نہیں ہیں۔ اور پھر جو ہمارے دوست ہیں 3 والے، رضوان گلزئی، عمر جٹ اور زبیر علی خان، انہوں نے تو لوگوں کا انٹرویو بھی کیا، پوچھتے گئے کہ آپ کو کس پہ اعتماد ہے، علی امین گنڈا پور پہ، جنید اکبر پہ، کہ کون عمران خان کو رہا کرا سکتا ہے؟ تو 80% جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب کے اگینسٹ تھے، اور کچھ کا یہ تھا کہ ہمیں عوام پر، کارکنان پر اعتماد ہے، لیڈرشپ کوئی بھی ہو، اور باقی جو ہے وہ اکثریت جو ہے وہ جنید اکبر پر اعتماد کر رہے تھے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب جو ہیں، دیکھیں عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اگر علی امین گنڈا پور صاحب وفاق کے ساتھ عدم تعاون کا اعلان کر دیتے ہیں بطور سی ایم کے پی کے، تو وفاق کے لیے اس کے بعد معاملات چلانا اتنا آسان نہیں رہے گا۔ عمران خان صاحب سب سے زیادہ جہاں سے کام بگڑا وہ 26 نومبر کے بعد جب علی امین گنڈا پور صاحب کی محسن نقوی صاحب سے ملاقات ہوئی، تو اس ملاقات کی جو تصویر چھپی اخباروں میں، تو وہ لمحہ تھا جب عمران خان بہت ہی سخت خلاف ہو گیا علی امین گنڈا پور کے، اور عمران خان نے یہ پیغام دیا کہ علی امین کو کہو کہ اب میرا ضبط جواب دے رہا ہے، میں کسی دن میڈیا کے ساتھ جیل میں گفتگو کرتے ہوئے علی امین کو پر عدم اعتماد کا اظہار کر دوں گا، وہ ہمارے کارکنان کا قاتل ہے، اور علی امین کو کہو کہ ذرا رکھے ان والدین کی جگہ خود کو جن کے بچوں کو گولیاں مار کے شہید کیا گیا، کہ ان کے بچوں کے قاتل کے ساتھ جو علی امین خوش ہو کے اور اس کے گلے مل رہا ہے اور تصویریں بنوا رہا ہے، تو ان کے والدین پر کیا گزری ہوگی۔ ہماری اسٹرینتھ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔